Humaira Asghar Ali, Pakistani model and actress who mysteriously found dead in Karachi. एक तरफ वेल नोन फेस, दूसरी तरफ सक्सेसफुल करियर, ब्राइट स्पॉटलाइट, हजारों फैंस, लाखों फॉलोअर्स, उसके बाद भी शी वॉज अलोन, उसके बाद भी शी वॉज फॉरगटन, उसके बाद भी उनकी जो डेड बॉडी थी इट वॉज अबाउट टू डिकम्पोज बिकॉज इट्स बीन 2 वीक्स, 2 हफ्ते गुजर चुके थे उनकी डेथ को और अभी तक कोई एंटर नहीं हुआ था। उन लाखों फैंस में से, उन हजारों फॉलोअर्स में से किसी ने भी उनके साथ राब्ता नहीं किया, क्योंकि ये सारे फैंस तो थे बट इनमें से कोई भी शायद हुमैरा असगर अली का दोस्त नहीं था। 8 जुलाई 2025 को उनकी डेड बॉडी सामने आती है, जिसमें होता यह है कि पुलिस दरवाज़ा तोड़ के एंटर होती है क्योंकि हर डोर वॉज लॉक्ड फ्रॉम द इनसाइड एंड नो वन हैड चेक्ड एंड इट्स बीन 2 वीक्स। 2 हफ्ते गुजर चुके थे और किसी ने नोटिस नहीं किया कि एक डेड बॉडी मौजूद है। ये ना सिर्फ फेमस मॉडल हैं बल्कि फेमस एक्ट्रेस भी हैं पाकिस्तान की। पाकिस्तान में एक मूवी आई थी जलेबी और अच्छी खासी हिट मूवी वो रही थी। उस जलेबी मूवी में भी इन्होंने रोल प्ले किया था, लेकिन बिहाइंड द सीन हकीकत में जिंदगी ये है। हकीकत में ये जो फैंस हैं, ये जो फॉलोअर्स हैं, ये बबल है, इसके अलावा कुछ नहीं है। ये डिल्यूजन है, ये धोखा है, क्योंकि इट सीम्स कि वी आर लिविंग इन द वर्ल्ड ऑफ हाइपर कनेक्टिविटी, और इस हाइपर कनेक्टिविटी के दौर में जो फॉलोअर्स हैं दे आर जस्ट फॉलोअर्स, दे आर नॉट योर फ्रेंड्स। और यहाँ पर ये जो आपकी तस्वीरों के ऊपर लाइक्स किए जाते हैं, बिलीव मी दे आर जस्ट लाइक्स, दे आर नॉट द सिंबल ऑफ लव, दे आर नॉट द एक्सप्रेशन ऑफ लव। ये जो लाइक्स हैं, ये जो कमेंट्स हैं, ये सिर्फ सिंबॉलिक हैं, इनमें मोहब्बत नहीं है, ये खोखले हैं। यही वजह है कि इन दिस एरा ऑफ सोशल मीडिया हमें लगता है ये जो फेम है या फिर ये जो फेमस इंसान है इसके साथ वाकई बड़े लोग होंगे, बड़े दोस्त होंगे। सोशल मीडिया एक सोसाइटी नहीं है, हमें ये बात समझनी होगी। और आपको ये बात भी समझनी होगी कि ये जो फेम है ये सिर्फ फेम है, इट्स नॉट अ फैमिली। और इसका सबसे बड़ा इंडिकेटर ये है कि जब डेड बॉडी मिली और जब फोन किया गया घर वालों को कि आप आइए और आके डेड बॉडी को रिसीव करें, तो जब पुलिस ने कॉल की तो आगे से भाई ने वो कॉल उठाई और फिर भाई ने कहा कि आप अब्बा जान से बात करें, और फिर अब्बा जान ने ये फरमाया कि हमारा इसके साथ कोई ताल्लुक नहीं है, आपने जो भी इस डेड बॉडी के साथ करना है डू वट एवर यू वॉन्ट टू डू, हमारा इसके साथ कोई लेन देन नहीं है, हमारा इसके साथ कोई ताल्लुक नहीं है। इट्स बीन मैनी ईयर्स कि हमने इसके साथ हर तरह का ताल्लुक खत्म कर दिया था। लेकिन अगर आप ये रीजन ढूंढना शुरू करें कि आखिर क्यों ये स्टेप लिया गया होगा, आखिर क्यों ये ताल्लुक खत्म किया गया होगा, तो मेरे ख्याल से वो सोशल नॉर्म्स, वो घिसी पिटी मॉरल वैल्यूज आपके सामने आएंगी, जिसमें पेरेंट्स बाज़ोकात इस तरह की फेम वाली दुनिया को डिसलाइक कर रहे होते हैं, क्योंकि उन्हें लग रहा होता है कि अगर आर्ट कल्चर इस तरह की चीज़ों में अगर औरत इन्वॉल्व हो रही है तो वो इनकी अना का मसला है। अगर औरत इन्वॉल्व हो रही है तो लाजमी है कि वो बदकिरदार होगी। अगर औरत इन्वॉल्व हो रही है तो लाजमी है कि उसके साथ हर तरह का ताल्लुक खत्म कर दिया जाए। अच्छा, ये इनकी बड़ी मेहरबानी है कि इन्होंने ताल्लुक खत्म किया। कुछ लोग तो ऐसे होते हैं कि उस टाइम मार के फेंक देते हैं, और ये एजाज सिर्फ पाकिस्तानियों के पास है। इस बार जब वमेन के ऊपर रिपोर्ट आई तो हम लास्ट स्टैंडिंग के ऊपर खड़े हुए थे, क्योंकि हमने पिछले 75 सालों में इतना ही काम किया। औरत के हवाले से, उन्हें हकूक प्रोवाइड करने के हवाले से हमने इतना ही काम किया। लेकिन खैर, मेरा ये टॉपिक आज नहीं है कि वमेन राइट्स के हवाले से मैं बात करूं, लेकिन इतना आपको बताता चलूं कि पेरेंट्स ने उसे ऑन करने से इनकार कर दिया है, और गुनाह प्रोबेबली उसका यही होगा कि उसने शोबिज में अपना करियर परसू करना चाहा, कि उसके जो ड्रीम्स थे वो डिफरेंट थे। वो किसी घिसी पिटी बच्ची की तरह इंजीनियर नहीं बनना चाह रही होगी, या फिर वो किसी घिसे पिटे थॉट्स की तरह जो है इनके डॉक्टर नहीं बनना चाह रही होगी। अगर अपनी विल को, अपनी डिजायर को, अपने ड्रीम को परसू करना चाह रही होगी, दिस इज द रीजन कि शी वाज अबैंडन्ड एंड स्टिल। लेकिन यहाँ पर सवाल ये भी है कि एक तरफ तो फैमिली से जो अबैंडन किया गया सो किया गया, even it seems and it feels she was abandoned from her fans, her followers,
وہ لاکھوں فالوورز جو کہ انسٹاگرام کے اوپر ہر اپلوڈ ہونے والی تصویر کو گھور گھور کے زوم کر کر کے دیکھتے ہیں, ان کی طرف سے بھی ابنڈن کر دیا گیا تھا. اور یہ بات آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے. ایک میسج جہاں پہ ہم نے فیملی کو دیا, ایک میسج وہاں پہ شاید اس ایکٹریس کے لیے بھی ہے اور باقی لوگوں کے لیے بھی ہے کہ یہ جو کھوکھلی دنیا ہے اس کو پریورٹائز کرنے سے پہلے آپ کو اپنی فیملی کنیکشنز کو بھی پریورٹائز کرنا ہے. جیسے میں نے کہا کہ وومن رائٹس ہمارا ٹاپک نہیں ہے. ہمیرا جو ہے اٹ سیمز کہ وہ سوشل آئسولیشن فیس کر رہی تھی. آلدو آپ ایک پبلک فگر ہو لیکن پھر بھی آپ آئسولیٹڈ رہتے ہو لوگوں سے. پھر بھی آپ جو ہے 2 ہفتے تک آپ کی ڈیڈ باڈی کے حوالے سے کسی کو پتہ نہیں چلتا. آپ ایک ایکٹر ہیں, انفلوئنسر ہیں, اور یہ صرف ایک کہانی نہیں ہے, ایسی کئی کہانیاں موجود ہیں. ایسی کئی ہمیرا اصغر جو ہے, کتنے ہی لوگ ہیں جو اپنے فلیٹ میں بند پائے جاتے ہیں ڈپریشن کی وجہ سے, ان کی ڈیتھ بھی ہو جاتی ہے بعض اوقات. ابھی تک آلدو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ڈیتھ جو ہے ڈپریشن کی وجہ سے ہوئی ہے, لیکن اس میں ایک چیز واضح ہے, سوشل آئسولیشن جو ہے وہ اس میں واضح ہے. اور یہاں پر ان کی جو ڈیتھ ہے, آئی وڈ سے اٹس ناٹ جسٹ پرسنل, بٹ آئی وڈ سے کہ یہ ریفلیکٹ کر رہی ہے ہمارے سوسائٹل فیلیئرز کو. The growing emotional emptiness in a digitally fake world. کہ ہم لوگ کھوکھلے ہیں اندر سے. although سوشل میڈیا کے اوپر ایون آپ یہ اندازہ لگائیں, جو آپ کو سوشل میڈیا کے اوپر بڑے ہی اچھے دکھائی دیتے ہیں, بڑے ہی آپ کو کام دکھائی دیتے ہیں, بڑے ہی آپ کو خوش دکھائی دیتے ہیں, لیکن حقیقت میں all these people are suffering from depression and silence. کتنے ہی لوگ ہیں. ایون میں اپنی اگر بات بتاؤں تو میں اکثر اپنے دوستوں کو اس چیز سے لے کے جج کرتا ہوں کہ یار واو, ہی اپلوڈڈ اسٹیٹس, وہ وہاں پہ گیا ہوا ہے, وہ یہ سٹوری اس نے لگائی ہوئی ہے, وہ یہ کھانا کھا رہا ہے, اٹ سیمز اٹ فیلز کہ سارا کچھ اوکے ہے. ایسا لگ رہا ہے کہ وہ بالکل اوکے ہے. دس از دی ریزن کہ جب ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی بندہ باہر گھومنے گیا ہوا ہے تو ہم سمجھتے ہیں کہ وہ ٹھیک ہے, کیونکہ وہ باہر کھانا بھی کھا رہا ہے, اور کیونکہ آج کل سوسائٹی کی ریکوائرمنٹ ہے کہ پیزا کھانا ہے, کوئی کھانا کھانا ہے, تو آپ نے اسنیپ چیٹ کی اسٹریک بھی بھیجنی ہے, انسٹاگرام کے اوپر اسٹوری بھی لگانی ہے. تو وہاں سے ایک میسج یہ جا رہا ہے کہ ہی از اوکے, شی از اوکے, اس کو میری ضرورت نہیں ہے. لیکن ان کہانیوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے بیونڈ دیئر انسٹاگرام سٹوریز. آپ لوگوں کو حقیقت میں ایک دوسرے کے ساتھ ٹچ ہونے کی ضرورت ہے. ہمیرا اصغر علی was not just an actress who died in silence, she was a warning. وہ ایک آئینہ ہے ہماری سوسائٹی کے لیے کہ ایک طرف ایک سٹارڈم ہوتا ہے اور دوسری طرف ایک تنہا آئسولیٹڈ عورت ہوتی ہے جس کو ابنڈن کر دیا جاتا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ شی از ٹو بزی, اور آپ لوگ جو ہے آپ کے جو فرینڈز ہوتے ہیں, جیسے میں نے بتایا کہ ہم اسٹیٹس دیکھتے ہیں تو ہم کہتے ہیں وہ کیا, وی آر بزی ان واچنگ ریلز. اگر ہم کسی انسان کے فینز ہیں نا تو ہم اس کی ریلز میں انٹرسٹ زیادہ لے رہے ہوتے ہیں, لیکن ریالٹی کچھ اور ہوتی ہے. ریالٹی ہمیں پتہ نہیں ہوتی. سو اٹس اے ریمائنڈر کہ جو ٹرو کنیکشن ہے وہ یہ نہیں ہے کہ آپ نے کمنٹ کر دیا کسی کی تصویر پہ, وہ یہ نہیں ہے کہ آپ نے کسی کی ویڈیو کو شیئر کر دیا, وہ یہ بھی نہیں ہے کہ آپ بار بار اس کی ویڈیوز پکچرز کو دیکھتے ہو, ویورشپ اس کی بڑھاتے ہو. ٹرو کنیکشن از آل اباؤٹ پریزنس, اٹس آل اباؤٹ کیئر, اٹس آل اباؤٹ ہیومینٹی, اور وہ اس ڈیجیٹلی فیک ورلڈ میں آپ کو نہیں مل سکتا. تو ناظرین, یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں.